अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट और मैं हूं एमन महबूब। आज एक और पॉडकास्ट आपके लिए लेकर आए हैं। सबसे पहले तमाम देखने वालों को आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। नाजरीन, बहुत सारी कुर्बानियों के बाद, बहुत सारी शहादतों के बाद, बहुत सारी जद्दोजहद के बाद जो है वो हमें पाकिस्तान की ये सरजमीन नसीब हुई और आज हम सबकी ये जिम्मेदारी है कि हम किस तरह से इस मुल्क का ख्याल रखें, इस मुल्क की साख का ख्याल रखें और इस मुल्क में रहने वालों का ख्याल रखें। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कुछ अंदरूनी अनासर ऐसे हैं जो बैरूनी दुश्मनों के साथ मिलकर जो है वो पाकिस्तान को ज़रर पहुंचाने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान के अमन को तबाह करने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान का जो सुकून है उसको ख़राब करने की कोशिश करते हैं। लेकिन हमारी अफवाज, हमारी रियासत जो है वो हमा वक्त तैयार है ऐसे अनासर के साथ लड़ने के लिए। सरहदों पर हमारे मुहाफ़िज़ खड़े हैं और हर वक्त और हर पल अपनी आवाम और अपने कौम की जो है वो रखवाली कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर आबिद अब्बासी साहब। मुख्तलिफ पहलुओं के ऊपर उनसे बात करेंगे। सबसे पहले तो सर आपको आज़ादी बहुत बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया अमन, आपको भी बहुत मुबारक हो और हमारे नाजरीन को जश्न आज़ादी की 79th जश्न आज़ादी मुबारक हो। सर, जश्न आज़ादी का मौका है, ऐसे मौके में हम खुशियों की तो बात करते ही हैं, साथ साथ हम मसाइल को भी याद करते हैं। बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की जो ये 79 ईयर्स की जर्नी है, आज पाकिस्तान कहाँ स्टैंड कर रहा? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, जब पाकिस्तान बना था 1947 में, तो जिस कसमपरसी और जिस मुश्किल हालात थे वो कि उनको उनका इहाता करना बजाते खुद एक बहुत बड़ा दुख का जो है वो एहसास है कि 55 लाख के करीब 6.5 मिलियन या 6.6 मिलियन लोग जो हैं वहाँ से अपने घर बार छोड़कर लुटे पटे, रास्ते में उनकी जानें ली गई, उनकी इज्जतें पमाल की गई और उस कसम पुरसी में वो यहाँ पहुँचते हैं। और फिर पाकिस्तान के साथ जो नाइंसाफ़ी डे वन से हमारे दुश्मन ने की, उनकी मिली भगत से कि ना तो वो जो इलाके पाकिस्तान का जस्ट फुल राइट थे वो हमें मिले, ना वो एसेट्स जिनका बाकायदा से थर्ड जोन प्लान में डिसाइड हुआ था कि इतने परसेंट एसेट्स जो हैं वो पाकिस्तान को मिलेंगे, जो माली वसाइल थे वो नहीं मिले। फिर नया कैपिटल आपने करना है, चूँकि हिंदुस्तान के अंदर तो अंग्रेज़ों का बना हुआ कैपिटल मौजूद था, पाकिस्तान ने ज़ीरो से अपना कैपिटल बनाना था, तो सिंध को कैपिटल बनाया गया और वो लुटे पुटे लोग, जो वो औरतें, वो बच्चे, ऐसे ऐसे बच्चों को अगवा किया गया, बच्चियों को अगवा किया गया जिनका आज तक कुछ पता नहीं है। और एक बहुत, यानी आपके पास दफातर नहीं है, टेंटों के अंदर आप दफातर बना रहे हैं, कांटों से जो है वो फाइलों को जोड़ा जा रहा है। और आज पाकिस्तान इस्लामी दुनिया की एक जो है वो एटॉमिक पावर है। आज दुनिया की 7वीं बड़ी अफवाज है हमारे पास। आज हम JF Standard 17 जो त्यारे हैं वो हम दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। आज हमारे पास CPAC है, आज हमारे पास गवादर पोर्ट है, आज हमारे पास कराक्रम हाईवे है, आज हमारे पास पाकिस्तान में पूरे में बिछा हुआ एक जाल है मोटरवेज का, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका। आज पाकिस्तान दुनिया में गेम्स के अंदर, खलाई जो है वो सफ़र के अंदर एक बहुत तरक्की याफ्ता ममालिक की तरफ सफ़र कर रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि कमेटी ऑफ नेशन में पाकिस्तान ने जो इज्जत गेन की, अभी रिसेंटली अगर हम पास्ट को देखें तो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो इतनी खौफनाक दुनिया की जंग थी, उसमें पाकिस्तान ने बतौर मीडिएशन सालिस के एक बहुत बड़ा नाम कमाया है। और दुनिया की इस बड़ी और ख़तरनाक जंग के ख़ात्मे की तरफ जो मायदा हुआ है उसको इस्लामाबाद डिक्लेरेशन कहा जाता है, जो पाकिस्तान ने जो है वो फैसिलिटेट किया। इसी तरह अभी हम रिसेंटली हमने सऊदी अरब और तुर्की के साथ एक दफ़ाई मायदा किया है जिसकी बहुत दुनिया में इम्पोर्टेंस है और आने वाले वक्तों में उसके असरात दुनिया में नज़र आएंगे। तो वो मुल्क जिसने ज़ीरो से शुरू किया था, एक खंडरात से शुरू किया था, आज एक बहुत तरक्की याफ्ता अगर नहीं है तो कम से कम तरक्की पजीर और एक जो है वो फॉरवर्ड लुकिंग और फॉरवर्ड जो है वो तरक्की के हवाले से बढ़ता हुआ मुल्क है। बिल्कुल ऐसा है सर। हमने जो है कामयाबियों की बात की, बेशक पाकिस्तान ने अपना नाम इंटरनेशनली भी जिस तरह से उजागर किया है, जिस तरह से पाकिस्तान सफारती सतह पर कामयाब है और हमने देखा कि डिफ़ॉल्ट की दहाने से निकाल के पाकिस्तान को आज हम इस मकाम पर लेकर आए हैं जहाँ पर पाकिस्तान की जो रिकग्निशन है वो इंटरनेशनली भी हम देख रहे हैं और हर लिहाज से। लेकिन हम जब बात करते हैं कुछ अंदरूनी अनासर की जो पाकिस्तान को जो है वो ज़रर पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, इनके अपनी ही
عوام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں صرف اپنے اقتدار کے لیے. اور ہم ہمیشہ پی ٹی آئی کے بارے میں بات کرتے ہیں, آج بھی ہم بات کریں گے کیونکہ تحریک انصاف کی جانب سے ایک بار پھر جو ہے وہ اسلام آباد پر چڑھائی کی دھمکیاں دی گئی ہیں, اور صرف ایک قیدی کی رہائی کو بہانہ بنا کر جو ہے وہ ایک بار پھر سے جو ہے للکارا گیا ہے کہ ہم جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے, اور اسلام آباد کے امن کو, اور وہی جو اسلام آباد کے عوام جو ہمیشہ ایک ریڑھی والا ہے, جو مزدور ہے, ان کی روزی روٹی کو ضرر پہنچانے کی ایک بار پھر سے پلاننگ کی جا رہی ہے. اس پلاننگ کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے یہ صرف ریڑھی والے اور یقیناً ان کے بھی زندگی پہ اثرات پڑتے ہیں, لیکن صرف ان کا مسئلہ نہیں ہے. پاکستان ٹیک آف کر رہا ہے, آج دنیا پاکستان کو ریکگنائز کر رہی ہے, اور پاکستان کے دشمن جو ہیں وہ یہ ان کی سوچ ہو سکتی ہے کہ وہ پاکستان کی ترقی سے جیلس ہیں, وہ پاکستان کی ترقی کو ہضم نہیں کر پاتے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک کے پڑھے لکھے نوجوانوں کو ڈسٹریکٹ کر کے, ان کو گمراہ کر کے, سوشل میڈیا کے ذریعے سے ان کی کہانیاں ان کو بتا کر ان کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی مذموم کوشش ہو رہی ہے. پی ٹی آئی کی اگر ہم بات کریں, آپ ان کا انٹرنل سٹرکچر دیکھیں, ان کے ہاں تو اقتدار کے لیے آپس میں کھینچا تانی, ایک دوسرے کے گریبان پکڑے جا رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ اور مشال یوسفزئی کی آپ نے آڈیو سنی, ویڈیو دیکھی سوشل میڈیا کے اوپر, وہ ایک دوسرے کو جو ہے نا وہ پرخچے اڑا رہے ہیں ایک دوسرے کے. کرپشن کے کروڑوں روپے کے الزامات ہیں کہ غریبوں کے نام کے اوپر, اور یہاں پہ پاکستان میں جو ہے وہ اداروں کی فنڈنگ کے لیے, جو شوکت خانہ میں وغیرہ وغیرہ, ان کے لیے فنڈنگ کے لیے آنے والے پیسوں کی بندر بانٹ ہے, اس کا کوئی شاندانہ گلزار نے جو کہا, اور بے شمار ان کے اندر وہ ہے. یہ ان چیزوں کو, اور پھر اسی طرح سہیل افریدی کو پتا ہے کہ ترقی اور خیبر پختونخوا میں جو تنزلی ہو رہی ہے, جہاں وہاں کے لوگوں کے جو مسائل بڑھ رہے ہیں, وہ اس سے صرف نظر کر کے اپنی پولیٹیکل پریزنس کو بنانا چاہتے ہیں اپنے لیڈر کی نظر میں. اور پھر اس طرح کے الزامات بھی آئے ہیں کہ وہ پارٹی کے اندر لوگ عمران خان کو مائنس کر کے لیڈر بننا چاہتے ہیں, چیئرمین بننا چاہتے ہیں. تو اس طرح کی کھینچا تانی, ایک میس کریٹ ہوا ہے. تو اس کو وہ جو ہے وہ اپنی طرف سے آرڈر کرنے کی کوشش کے لیے پاکستان کے جو انٹرسٹ ہیں, پاکستان کے جو بنیادی مفادات ہیں, ان کو داؤ پر لگانا چاہتے ہیں, وہ چڑھائیاں کرنا چاہتے ہیں. ایک بار پھر خیبر پختونخوا کے پبلک ایکسچیکر کے پیسوں سے, عوام کے پیسوں سے, جو کرین ہیں, جو مشینیں ہیں, جو گاڑیاں ہیں, جو وسائل ہیں, اب دیکھیں نا یہ دھرمے شرمے جب ارینج کیے جاتے ہیں تو اس پر اربوں روپے کے خرچے ہوتے ہیں. وہ کہاں سے آتے ہیں وہ اربوں روپے؟ وہ خیبر پختونخوا کے عوام کے پیسے. اس لیے وہاں پہ ہیلتھ جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہو رہی, ترقی نہیں کر رہی, اس لیے وہاں پہ ایجوکیشن جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہے, اس لیے وہاں روزگار تنزلی کا شکار ہے کہ ان کے پبلک ایکسچیکر کے پیسے ان چیزوں پہ لگائے جاتے ہیں. یہ صرف پیسہ ہارڈ کیش نہیں ہوتا, آپ کی انٹرسٹ جو ہے, آپ کی جو توانائیاں ہیں, آپ کی جو انرجی ہے, وہ بھی آپ ریاست پاکستان کے خلاف احتجاجوں میں ضائع کر رہے ہیں, جو آپ کو وہاں کے لوگوں کی ترقی کے لیے کرنی چاہیے تھی. وہاں دہشت گردی ہے, وہاں غربت ہے, وہااں صحت کے مسائل ہیں. 13 سال سے آپ وہاں حکومت پہ قابض ہیں. کوئی فنڈامنٹل چینج کسی بھی شعبے میں آپ لے کے آئے ہوں جو کسی اور صوبے میں نہیں ہے, تو آپ بتائیے, کچھ بھی نہیں. وجہ یہ ہے کہ وہ صرف سارا کا سارا ان کی انرجیاں پاکستان کے اوپر, اسلام آباد کے اوپر چڑھائی میں خرچ ہوتی. بالکل سر, چونکہ جشن آزادی کا یہ موقع ہے, اور اس وقت ہم جو ہمارے افواج ہیں جو سرحدوں پر کھڑے ہیں, ان کو ہم یقیناً ضرور یاد کریں گے. جو آپریشنز جاری ہیں اس وقت سرحدوں پہ, بلوچستان میں ہم نے دیکھا کہ کتنے جو ہیں وہ کٹھن گزار راستے ہیں جہاں پر یہ آپریشنز جاری ہیں, اور سلام پیش کرنا چاہتے ہیں افواج کو اپنی, جو اس طرح سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے اپنی شہادتیں جو ہیں وہ دے رہے ہیں, اور اس مٹی کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں ان تمام تر آپریشنز کو جو سر جاری ہیں؟ یہ بہت جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے سرحدوں کے اوپر جو نوجوان خون, ہمارے آرمی کے جو ہمارے سپاہی ہیں, جو آفیسرز ہیں, وہ ملک کو جو ہے وہ سیف رکھنے کے لیے, اس کے دفاع کے لیے اپنی زندگیاں قربان کر رہے ہیں. اور سب سے قیمتی چیز انسان کی زندگی ہوتی ہے. آپ کو پورا جہان لکھ کر کوئی دے دے اور دوسری طرف آپ سے آپ کی زندگی مانگے, تو یہ ممکن کہ وہ جہان آپ کے کس کام کا جواب نہیں رہیں گے. تو یہ بہت قیمتی چیز ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس کا اگر ہم ادراک نہیں کریں گے, اس کو ہم اپریشیٹ نہیں کریں گے, اس خون کی, ان شہادتوں کی ہم عزت نہیں کریں گے, اور عزت صرف لفظوں میں نہیں ہے, عملاً ہوتی ہے, تو پاکستان تو آگے بڑھ نہیں سکتا. اور دوسری طرف یہ کہ ان کی اپریسیشن یہ ضرور کہ پورا پاکستان جو ہے وہ اس وقت مسائل کا شکار, سیکورٹی کا. ہمارے دشمن پاکستان کی ترقی نہیں دیکھنا چاہتے. انہوں نے فتنہ الہندوستان جو ہے, انڈیا نے جس کو اسپانسر کیا ہوا, بلوچستان میں اس کو ڈی اسٹیبلائز کیا جا رہا ہے. بلوچستان کی جو ویلتھ ہے کہ وہ پاکستان, بلوچستان کے لوگوں پر نہ خرچ ہو, بلکہ وہاں آگ لگی رہے. اسی طرح کے پی کے اندر جو ویسٹ بارڈر سے
हमारे पाकिस्तान के दुश्मन जो हैं वो उसको डिस्टेबलाइज कर रहे हैं, तो वहाँ पे हमारी आर्म फोर्स, ये बड़ा नाजुक मरहला है, ये पाकिस्तान की बका का सवाल है, ये हमारे बच्चों की, हमारी आने वाली जनरेशन की जो है वो बका का सवाल है, हमारी तरक्की का सवाल है, क्योंकि जब तक अमन नहीं होगा तरक्की मुमकिन नहीं है। तो हमारे दुश्मन तो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में अमन ना हो और पाकिस्तान तरक्की ना करे और पाकिस्तान के अवाम मुश्किलात में रहें, लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि कहीं हमारा कोई एक्ट चाहते हुए या ना चाहते हुए, ठीक है, इंटेंशनली और अनइंटेंशनली, ऐसा तो नहीं है कि जिससे दुश्मन को फ़ायदा हो रहा है, जिससे हमारा मुल्क डिस्टेबलाइज हो रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक तरफ हमारी आर्म फोर्सेस अपना जान दे रही हैं अपने वतन के दिफा के लिए, और इदारों का जो रोल है वो अदा कर रहे हैं। पाकिस्तान के शहरियों को भी ये सोचना चाहिए कि हम वक्ती तौर पर किसी शोशा के लिए, किसी पॉलिटिकल मनूवरिंग के लिए, किसी ऐसी जो है वो ज़हनी इंतशार जो पैदा किया जा रहा है उसके ताबे होकर हम मुल्क की बुनियादी असास के ख़िलाफ़ तो नहीं, हम पाकिस्तान के मफाद का नुकसान तो नहीं कर रहे। तो मैं समझता हूँ ये बड़ा इंपॉर्टेंट वक्त है, हमारी अफवाज मुख्तलिफ जगहों पे हमारे मुस्तकबिल को, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए अपनी जानें दे रही हैं, तो हमें भी उसमें अपना रोल प्ले करना चाहिए। अगरचे बाय एंड लार्ज कौम अपनी अफवाज के साथ खड़ी है और हमेशा करती है, लेकिन कुछ शरपसंद लोग हैं जो उस प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनते हैं। तो मैं समझता हूँ उनको अवाम की सतह पर भी आइडेंटिफाई करना चाहिए और उनका कला कमा करना चाहिए। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट से इतना ही, अगली बार दोबारा हाजिर होंगे।